बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर बट शास्ता के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दें ताकि आप तक मेरा वीलॉग बर वक्त पहुँच सके। खबर यह है कि मरियम नवाज़ की धाड़ ने इमरान के टाइगर को गीदड़ बना दिया। वो किस तरह बना दिया वो मैं आपके सामने रखता हूँ, और साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अब कल से ज़ाहिर है कि शहबाज शरीफ साहब जो बिल्कुल कवी इम्कान है कि वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बन जाएंगे, क्योंकि शाह महमूद कुरैशी साहब जो उनके सामने उम्मीदवार के तौर पर आए हैं उन्होंने तो बंदे ही कोई नहीं बेचारे ना लैवी आ गए ने। पता नहीं अब कल उनको कितने वोट पड़ते हैं वो तो कल पता चलेगा, लेकिन मेरे अंदाजे के मुताबिक 100 से कम ही वोट रहेगा, क्योंकि ज़्यादातर MNA शायद जाएं ना जाएं तो वोट डालें ना डालें। अजीब एक ना PT के जो अरकान कौमी असम्बली हैं उनके अंदर एक अफसरदगी का आलम है, उनके अंदर एक जो है ना मतलब हौसला नहीं है, और इस तरह की चीज़ें उनके अंदर चल रही हैं। लेकिन बहर कल वो असल बात तो कल पता चलेगी, लेकिन मैं आपको इसको ये बताना चाहता हूँ कि पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून के दरमियान जो एक मुआहदा तय पाया हुआ है और जो अब जिसको फाइनल शेप दे दी गई है वो ये है कि जनाब पीपल्स पार्टी को मरकज़ के अंदर स्पीकरशिप मिलेगी, और उसके साथ साथ पंजाब के अंदर उनको गवर्नरशिप मिलेगी, पंजाब के अंदर वजारतें मिलेंगी। पंजाब में पीपल्स पार्टी की टोटल 7 MPs हैं और उसमें से अक्सरियत मेरा ख्याल है कि 4-5 उनको वजारतें जो हैं वो मिल जाएंगी। इसके साथ साथ जो है वहाँ पर वजारत ख़ारजा जो है वो पीपल्स पार्टी को ऑफ़र की गई है, और इसके अलावा 2-3 मिनिस्ट्रीज़ हैं और जो उनके ऑफ़र की गई हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी के चेयरमैन को एक्चुअली कहा गया यानी बिलावल भुट्टो साहब को कि वो आ जाएं और वो आके वजारत ख़ारजा का कलमदान संभालें। और लेकिन मैं आपको ये एक अंदर की कहानी जो है ना अंदर दी गल वो तो दसन लगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो है ना वो वजारत ख़ारजा या कोई भी वजारत ना नवाज जरदारी साहब लेंगे ना बिलावल भुट्टो साहब लेंगे। उसकी वजह यह है कि उनकी पार्टी के अंदर ये एक बाकायदा तौर पर बातचीत हुई है। उन्होंने कहा यार कल नो सी शहबाज शरीफ के खिलाफ ही इलेक्शन लड़ना, नून लीग के कैंडिडेट के सामने हमारा कैंडिडेट खड़ा होगा, बिलावल साहब अपनी पार्टी की कैंपेन चला रहे होंगे, शहबाज शरीफ या मरीम नवाज शरीफ साहब अपनी पार्टी की कैंपेन चला रही होंगी, तो किस तरह से होगा कि हम जो है ना फिर किस तरह से उनका मुकाबला करेंगे जब हम उनके वज़ीर रहे होंगे हमारे जो लीडर हैं। तो लिहाजा इन दोनों को वजारतें नहीं लेनी चाहिए, और मेरे ज़राए ने ये बात कन्फर्म की है कि जनाब इस सोच विचार के ऊपर काफ़ी लंबी बहस हुई है। काफ़ी लंबी बहस के बाद यही फैसला किया गया कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कोई वजारत नहीं लेंगे सिरे से, बस वो पार्टी चेयरमैन के तौर पर ज़ाहिर है एक गाइडलाइन है, एक सरबराह के तौर पर वो मिलते मिलाते रहेंगे और अपनी जो भी वो उनके ख्याल में तजवीज़ अच्छी होंगी वो देते रहेंगे। लेकिन पीपल्स पार्टी वजारत ख़ारजा उनको मिल रही है, पेट्रोलियम मिनिस्ट्री जो है शायद वो भी पीपल्स पार्टी को मिलेगी। इस तरह करके कुछ फार्मूला है। पंजाब के अंदर कमर ज़मान कायरा साहब को कहा जा रहा है कि वो गवर्नर पंजाब होंगे पीपल्स पार्टी की तरफ से, लेकिन अभी ये फाइनल नहीं है, अभी सिर्फ ये नाम है जो एक पार्टी के हलकों में ज़ेरे बहस आया। गवर्नर ही पीपल्स पार्टी को मिलेगी ये बात ऑलरेडी तय हो चुकी है, क्योंकि यहाँ पर मिलनी थी उनको स्पीकरशिप। वो हसन मुर्तज़ा साहब की स्पीकरशिप जी है ना वो मारी गई परवेज़ अली दी। तो यार परवेज़ अली से याद आया आपको, तो मैं परवेज़ अली की दास्तान ही नहीं सुना सका सुबह से। ओए उस बंदे ने बड़ी पैड़ी हुई यार, वैसे उनके घर के बाहर से गुजरे ऐसे लगते हैं सोग का आलम है, कोई अल्लाह माफ़ करे जैसे कोई सकूत है बाकायदा छाया हुआ उसे। आप जब ये परवेज़ अली वज़ीर-ए-आला बनने की दौड़ में नहीं थे ना तब भी उनके घर के बाहर ना कोई 15-20 गाड़ियां वैसे ही खड़ी रहती थी, लोग आए होते थे मिलने के लिए, काम करवाने के लिए, परवेज़ अली साहब लोगों से मिल रहे होते थे, उनका दस्तरखान बड़ा खुला है। सुना तो यही है, पता नहीं अपने पैसा ना खुला या किसी सरकार ने पैसा ना खुला सी, बट एनीवे अब वहाँ से गुजरे, मैं आज भी गुजरूँ वहाँ से, तो वहाँ उत्थे तो लगता जिमें कोई कभी कोई रहिंदा ही नहीं सी, बिल्कुल उल्लू बोलने वाला सीन था उस सड़क के ऊपर। ये एक अजीब सूरत हाल बनी है। एक राह जाता जो राह गिरे ना बेचारा फटर हो के पिया एक साइड के उत्ते। ये दो बड़ों की लड़ाई के अंदर ना दो पाकिस्तान के या एक जैसे महल्ले के होंगे ने दो चौधरी आप लड़ पैण तो राह जाता बेचारा गरीब का बाल मातड़ जो ना फट्टर हो जाता फायरिंग के, तो वो उसका हाल होया। वो चलने बनने चले थे वज़ीर-ए-आला पंजाब, तो हालत है वे कि सर उन्होंने बंदा कोई नहीं मिलने जा रहा है, वज़ीर-ए-आला पंजाब कितों बनना उन्हें। बहरहाल आज वो हुई है, अपना इमरान खान साहब ने उनको फ़ोन भी किया था, उनसे बात हुई है, और वो जो काफली है उन्होंने प्रेस रिलीज जारी की है, और इमरान खान ने कहा कि डट के खड़े हैं आपके साथ और आप वज़ीर-ए-आला बनेंगे। लेकिन उस प्रेस रिलीज में जो मज़ेदार बात है वो ये है कि परवेज़ अली ने अगों की किया वो कोई गल नहीं की, जो कुछ किया इमरान ने किया परवेज़ अली मतलब कि
بولے ہی نہیں کو پھر، مطلب انہوں نے ان کی بات کو اتنا سنجیدہ نہیں لیا. ہاف ہارٹیڈلی اس وقت پرویز الہی صاحب جو ہے وہ میدان اس کارزار میں ہیں جس کو سیاست کہا جاتا ہے, اور سیاست میں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بننے کی خواہش مند ہے. خواہش تو انہوں نے بڑی پرانی ہے نا, جدوں دے لتے سن اس تو بعد دی, لیکن وہ پوری نہیں ہو رہی. ابھی جو حالات جا رہے ہیں اس میں پورا نہیں ہوگا. کل ظاہر ہے کہ ایک درخواست دی ہوئی ہے حمزہ شہباز شریف صاحب نے کہ جلد سے جلد اسمبلی کا اجلاس بلا کے تو اس کارروائی کو پورا کیا جائے, اور اس کے لیے انہوں نے لاہور ہائی کورٹ نے بینچ بھی مقرر کر دیا ہے. کل اس کی سماعت ہے, اب دیکھتے ہیں آگے کیا بنتا ہے. لیکن بہرحال جو پرویز الہی صاحب ہیں انہوں کا بھاجی کام جڑا نا اس لیے بالکل لگا پیا. وہ مجھے کسی نے بتایا کہ وہ سر عام تو نہیں, لیکن جو شریکہ ہوتا ہے نا چودھری شجاعت کے صاحبزادے جو ہیں, ظاہر ہے مونس کا شریکہ ہے. میں پہلے بھی بتا چکا ہوں آپ کو کہ انہوں نے آپس بڑی لگتی پھبدی ہے. تو جڑے شجاعت دے بیٹے نے نا وہ کہندے پھردے نے سارے باقی رشتہ داروں کہ تانوں کیا سی نا کہ اے ویکھ لو اے مونس الہی اینی عقل ہیگی جے, سانوں کتنے لیا کے ہاتھ پھڑ کے. یہ ایک ان کے درمیان جو ہے نا وہ سلسلہ اس وقت چل رہا ہے. بہرحال میں بات کر رہا تھا کہ پنجاب کے اندر پیپلز پارٹی کو اسپیکرشپ ملنی تھی. پرویز الہی صاحب نے جسے یو ٹرن مارے نا انج کر کے اس طرح کر گھومے تے عمران خان دے نال جا کے بہ گئے. ایک رونگ نمبر دے ہوتے, ایک رونگ نمبر سے کال آ گئی نا, تو پرویز الہی صاحب نے سمجھا شاید رائٹ نمبر ہے, وہ بھائی رونگ ہو چکیا سی ادو تکر. تو وہ جا کے جناب مل رہی ہے, اور جب وہ پتہ لگا کہ وہ ہوا ہے تو رونگ ہو گیا ساڈے کولوں, تو اس تو بعد سیدھا ہونے کا چانس کوئی نہیں سی رہ گیا. لہٰذا پرویز الہی صاحب جو ہیں ان کی اس یو ٹرن کی وجہ سے یا ایک غلط ٹرن لینے کی وجہ سے, میرا خیال یہ کہہ لیں رونگ ٹرن کی وجہ سے, یہ زیادہ مناسب لفظ ہے, یہ رونگ ٹرن کی وجہ سے جو ہے نا وہ وزارت اسپیکرشپ جو ہے پیپلز پارٹی کے ہاتھ سے نکل گئی ہے, اور وہ مانگ لی. اس دوران ظاہر ہے موقع لب گیا. وہ جو ہیں اپنا کیا ترین گروپ کے لوگ, تو نعمان لنگڑیال صاحب ان کے جو ہیڈ کر رہے ہیں, انہوں نے کہا یہ سانو پھر اسپیکرشپ دیو کسی نال, تو وہاں پر نوانی صاحب کو میرا خیال ہے وہ اسپیکرشپ دے دیں گے. تو ادھر اسپیکرشپ جا رہی ہے, پیپلز پارٹی کو اس کے بدل میں گورنرشپ لب رہی ہے, لہٰذا پیپلز پارٹی گورنرشپ تو راضی ہو گئی ہے. میں آپ سے عرض کروں کہ اس میں آصف زرداری صاحب نے بہت زیادہ کام کیا ہے اس عمران خان کی حکومت کو ختم کرنے میں, اور اگر سب سے زیادہ کسی نے سیکریفائز کیا پولیٹیکلی تو پیپلز پارٹی نے سیکریفائز کیا. سندھ کے اندر جہو جی شے پیپلز پارٹی نے لکھ کے دیتی ہے نا ایم کیو ایم, وہ پیپلز پارٹی کبھی سوچ نہیں سکتی تھی, اور ایم کیو ایم بھی کبھی نہیں سوچ سکتی کہ سانوں چھیواں لب جان گیاں, ان پہ عمل ہوگا نہیں ہوگا وہ آنے والا وقت دسے گا. لیکن فی الحال زرداری صاحب نے کہا کہ جو جیڑی شے منگدا ہے نا پولیٹیکلی میں بات کرو ان کو دے دو, باقی جیڑی پیسے والی کہانی تو اتنا کہانی یہ چلاندے پے نے پی ٹی آئی والے, یہ بالکل فضول بات ہے. کسی نے نہ 1 روپیہ دیا نہ کسی نے 1 روپیہ لیا. ٹکٹ بھی کیا ہے, پولیٹیکل معاہدے بھی بکے ہیں وہ ضرور ہوا ہے, لیکن یہ ہے کہ پیسے پوسے کوئی نہیں چلے. یہ میں نے سارے پاسوں چیک کر کے تو پھر آپ کو بتا رہا ہوں. اب عمران خان صاحب نے آج اعلان کیا تھا کہ جناب نکلیں. آپ کو یاد ہوگا یہ انہوں نے 2 روز پہلے قوم سے خطاب جو ان کا آخری تھا جس میں وہ رو پڑے تھے, ٹھیک ہے, آواز میں ان کی جو ہے نا گلوگیر ہو گئی تھی, اور این جی سی کی بس ہونی جناب ہے, پھوٹ کے رونا شروع ہو جائیں گے اس بچے کی طرح جس کو اس کی مرضی کی چیز نہیں مل رہی ہوتی. وہ عمران خان صاحب جو ہے نا انہوں نے کہا تھا کہ میں یعنی عشاء کے بعد اب اتوار کے دن نکلیں, میں آپ کے ساتھ ہوں گا, ٹھیک ہے. آج پورے پاکستان میں چھوٹے بڑے جتنے بھی مظاہرے بہرحال ہوئے ہیں تو ان میں کسی جگہ پہ عمران خان صاحب کی آپ کو چہرہ اقدس نظر آیا ہو کسی جگہ پہ, تو وہ پبلک میں نہیں آئے کسی جگہ کے اوپر بھی. تو یہ ہے سر ان کی کمٹمنٹ کا عالم کہ پرسوں گل کی تھی آج بھائی صاحب گھر بیٹھے رہ گئے. بھائی جو بھی حالات سن باہر آتے, اب اسلام آباد میں بھی ہوا مظاہرہ, شیر رشید صاحب نے جی لیلی کٹی وہ بھی آپ دیکھ لیجئے گا, سوشل میڈیا کے اوپر چل رہی ہے. مشکل کے ساتھ میں کو 50 یا 60 بندے ہوں گے, 100 ہوئے گا چلو میکسیمم, بہت بتا لینے. لال حویلی کے باہر انہوں نے کی ہے, اور وہاں پر انہوں نے بڑی دھواں دھار تقریر کی ہے, کہتے ہیں جیل بھرو تحریک شروع کریں گے. میں آپ سے کہوں کہ شیر رشید صاحب جو ہے نا یہ عمران خان دی بیڑیاں وٹا پاؤن والا پہلا وڈا کریکٹر ہے. انہیں بہت وڈے پائے جڑے نا وٹے وہ پائے بیڑیاں, تے بیڑی رڑ دی نہیں پئی کسی صورت بھی. اب وہ کہہ رہے جیل بھرو تحریک شروع کریں گے. پہلے وہ کہتے جی میں نے اسے کہا تھا کہ اسمبلیاں توڑ دو, اس نے نہیں توڑی. میں نے کہا ایمرجنسی لگا دو, اس نے نہیں لگائی. پھر میں نے کہا جناب یہ گورنر راج لگا دو سندھ میں, اس نے گورنر راج نہیں لگایا. اب میں اسے کہہ رہا ہوں کہ استعفے دے دو. اچھا اب استعفے دے دو تو پھر جیل بھرو تحریک شروع کر دو. یار ہاسے
आंदे कादी जेल बरोतेरी, किस चीज़ पे एहतजाज कर रहे हैं? क्या इमरान खान को कोई गिरफ्तार कर रहा है? शेर रशीद साहब एक्चुअली ये इशारा दे रहे हैं कि इमरान खान को कोई गिरफ्तार करने जा रहा है, इसलिए वो कह रहे हैं कि इमरान के लिए जेल भरो तहरीक शुरू कर दें। मैं उस बात का ये मतलब एक्चुअली समझाऊं कि शेर रशीद नूं भिनक पै गई है। इन्होंने कल भी कहा था, मैंने आपको बताया था, कल भी इन्होंने कहा था कि इमरान खान के ऊपर मुकदमात दर्ज होते मैं देख रहा हूँ। ए भाई ने मुखबरी करते ने बकायदा, ਇੱਧਰ ਦੀ ਗੱਲ ਉੱਧਰ ਦੱਸ ਕੇ, ਉੱਧਰ ਦੀ ਗੱਲ ਇੱਧਰ ਦੱਸ ਕੇ। ਸ਼ੇਖ ਪੁੱਤਰ ਨਾ ਆਪਣਾ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਕੰਮ ਲਾਈ ਰੱਖਿਆ ਹੈ, ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ, ਵਜ਼ਾਰਤਾਂ ਵਜ਼ੂਰਤਾਂ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤੀਆਂ। ਮੁਸਤਕबिल में इनका ख्याल है कि इस तरह कोई दाद दब्बा लगा रहेगा, पता नहीं, कारीगर आदमी है, लगा भी सकते हैं दाद दब्बा, लेकिन जो जेल भरो तहरीक तो बड़ी दूर की बात है सर। मैं आपसे जो शुरू में मैंने अर्ज़ किया कि ये जो इस्तीफ़े देने वाले मामला है ना, तो भी नशे पे ने, वो भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन मुजाहरों से मुझे याद आ गया, मियाँ नवाज शरीफ के घर के बाहर भी मुजाहरे हुए हैं आज वहाँ पे लंदन के अंदर ना, और वो मुजाहरे जब पता चला कि यूथी है वहाँ पहुँच गए तो नवाज शरीफ ने भी लोग पहुँच गए पायनों थे, और वहाँ पर फिर वो लूज़र की आवाज़ें लगाते रहे नून लीग वाले, और PTI वाले जो है ना वो इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर के नारे लगाते रहे। लेकिन मैं आपसे अर्ज़ करूँगा वहाँ पर ऐसे सारे शोर शराबे में एक मुझे शख्स नज़र आया जो जिसका क्लिप मैं समझता हूँ वो है तो 1 मिनट का, पर मैं मुंडे ने क्या यार कट कटा के ना इन्ना किस्सा ज़रूर सुना दे ताकि जो है ना पता चले कि वो मेहनत का आदमी शक्ल से लग रहा है, कोई अमीर आदमी नहीं लग रहा। लंडन यूं जी लगता बेचारा कितने विजिट विजे तक गया होएगा, किसी नाल बह बू के समझ लो, ठीक है, उत्थे उधार चुके कि उत्तों कोई 4 पैसे कमावांगा, कोई कितने मेहनत मजदूरी करने वाला बंदा लगता है शक्लों। उसके ज़रा ये छोटा सा क्लिप सुन ले आप। सोना लगदा मियां नवाज़े किदी नगर नगर आवाज़े सन मियां उत्ते नाज मियां दे नारे बजने ही बजने ने, मियां दे नारे बजने ही बजने ने। ये क्लिप आपने सुना है। इस क्लिप में वो जो एक बड़ा मशहूर तराना है नून लीग का वो अपने आवाज़ में गुनगुना रहा है, और मरियम नवाज साहबा ने इसको स्वीट कहकर शेयर किया हुआ है। और ये वहाँ पर जो मुजाहरा हुआ है उसमें पुलिस वाले ਜਿਹੜੇ ਖਲੋਤੇ ਨੇ जिस तरह यूथी अगे ਵੱਧਦੇ ਨੇ तो ਅੱਗੋਂ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਆਪਣੀ ਹਦੂਦ ਹੀ ਜੋ ਜਾਂਦੇ यूथी ਫੌਰਨ ਤੌਰ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਗਏ। ਇੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ वो इस तरह ਹਿਰਤਾ कर रहे, लेकिन 2-4 दिन है, 5 दिन है, 10 दिन है मैक्सिमम, इसके बाद चीज़ें ठीक हो जाएंगी। इन्होंने ये हथ नहीं लगे पाए ना, मैं आपसे सच्ची बात बताऊँ, इन्होंने हाथ लगे नहीं, ये लगणगे, इसलिए कि जो कुछ ये डिमांड्स कर रहे हैं, जो डिमांड्स इनकी हैं वो तो अनोखे लाडले की डिमांड्स होती हैं ना। तो नोखा लाडला भाई जिन्हों का लाडला सी उन्होंने चुक के कुचड़ से थले सुटता उन्होंने, तो फिर हूँ ताड़ी गल्लां शहबाज शरीफ कित्थों मनता फिरेगा, ठीक है। बहरहाल मरियम नवाज शरीफ साहबा ने इससे पहले जो ट्वीट किया हुआ है उसमें उन्होंने कहा है कि जनाब जो हिसाब है माजी की तलहियों का हिसाब तो अल्लाह ने ले लिया, मगर अगर इमरान खान जैसे फितना ने अब तलही पैदा करने की कोशिश की तो फिर बुरी तरह भुगतेगा। ऐसे फितने को मुल्क को कौम की तकदीर से खेलने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, जवाब मिलेगा इंशाअल्लाह। अब ये है मरियम नवाज शरीफ साहबा का ट्वीट, ठीक है, और इस ट्वीट से आप समझ जाएं ये एक मियाँ नवाज शरीफ कहते हैं ना मेरा वो है इंतहाबी निशान शेर थे, फिर शेर तो हुई नवाज शरीफ की, तो शेरनी ने धाड़िया। तो उस तो बाद जी अगली स्टेटमेंट आई है ना इस्तीफिया के हवाले के नाल, वो आई है अली मोहम्मद खान साहब की। वैसे मैं यार अली मोहम्मद खान साहब की तारीफ़ करना चाहता हूँ, और आज भी मैंने बात की थी। अली मोहम्मद खान साहब की एक तस्वीर है जो कल की पार्लियामेंट में मौजूद है, कल्ला बंदा बैठा है, उनका नज़रिया कुछ भी होगा, उनकी सोच कुछ भी होगी, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा कि एक शख्स जो है वो अपनी सोच और कमिटमेंट के साथ वहाँ पर बैठा हुआ है। वो बड़े लीडर तो नहीं गया जो नस गया, भाग गया था बकाया तौर पे, वो तो बड़े ही नहीं संभली। तो ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा अली मोहम्मद खान साहब का ये जेस्चर। उनके सियासी नज़रियात से मैं इत्तफाक नहीं करता, ये बात जहन में रखिएगा, लेकिन यार मुखालफ पासदा बंदा भी थे, मतलब है कि आपका वो दलेर हो सकता है ना, मुखालफ बंदे का साइड का बंदा भी तो कमिटेड हो सकता है ना अपनी काज के साथ। तो वो इतने कमिटेड हैं, वो मुझे बड़ा अच्छा लगा उनका इस तरह से वहाँ पर बैठे रहना। और फिर उन्होंने जो भी उनके ख्याल में डट के जवाब देना था उन्होंने दिया। हालांकि जवाब इमरान खान को देना चाहिए था, लेकिन मैंने सुना है कि इमरान खान उस वक्त जो है ना वो उनकी कोई दिलजोई करने की कोशिश कर रहा था। कोई गल नहीं खासा, फिर हुकूमत आ जाएगी, एडे रंजीदा ना हो, एडा मतलब एडा कोई मसला नहीं गा, हुकूमत फिर आ जाएगी, तुसी हौसला पढ़ो कुछ नहीं होता। कोई दिलासे मेरा ख्याल उनको दे रहा था। तो ये अली मोहम्मद खान साहब हैं, उन्होंने आज एक मीडिया से गुफ्तगू की है, तो उन्होंने कहा है कि ये जो है ना इस्तीफ़े ये देने की जो बात की गई है, इस हवाले से अली मोहम्मद खान ने कहा है कि इस्तीफ़े किसी भी सियासतदान का इख्तियार होता है, लेकिन इस वक्त कौमी असम्बली के इस्तीफ़े देने का मतलब अपोजिशन को फ्री हैंड देना है।
انہوں نے کہا کہ ہمارے 95% ارکان قومی اسمبلی جو ہے وہ استعفے دینے کے خلاف ہیں۔ دیکھیں میں نے آپ کو اس سے پہلے وی لاگ میں بتایا تھا کہ یہ استعفے نہیں دیں گے سر، میں تے پھر بھی 15-20 استعفے دعا رہا سا نا، اتنے 95% کہہ رہے ہیں۔ وہ عمران خان کہتا ہے میرے ٹائگر، ٹھیک ہے، اور ٹائگرس، یہ وہ ٹرم استعمال کیا کرتے ہیں، اور ٹائگر پائے نے کدھر ہوئے پے نے، ایک کوئی تاڑ آئیے اپنا مریم نواز شریف صاحبہ کی، تو اس کے بعد ڈھیر ہو گئے نے سارے جنے۔ استعفے سر بڑا مشکل ہوتا ہے۔ ایک حقیقی بات یہ ہے کہ آپ نے اگر قومی اسمبلی کا الیکشن لڑنا ہو 5 سے 6 کروڑ روپیہ منیمم لگتا ہے ایک الیکشن کے اوپر، منیمم، اور یہ تب لگتا ہے جب آپ نے پچھلے پورے ٹنیور کے اندر، جب تک آپ پچھلے الیکشن سے لے کے آن ورڈ اگلے الیکشن تک آپ نے 5 سال ڈیرا چلایا ہو اور وہاں پہ ترقیاتی کام کروائے ہو، لوگوں کے تھانے کچہری بھگتے ہوں، پھر جا کے اتنے پیسے لگتے ہیں۔ تو عمران خان دی حکومت دے اتنے کچھ ہویا ہی نہیں ہوا پا ان کے پاس، نہ کوئی ترقیاتی کام ہویا، نہ کسی تھانے کچہری گیا کوئی کسی لئی، نہ انہوں دا ڈیرا چلتا رہا۔ مہنگائی ایڈی، لوکی تے بوٹیاں لان ٹرتے پھرتے، تو لہٰذا ڈیرا کنے چلانا سی، یہ صورتحال ہے۔ تو لوگ جو ہے نا وہ استعفے دینے کی طرف نہیں جائیں گے۔ بہرحال وہ اب فواد چودھری نے اعلان کرتا تو شاہ محمود قریشی صاحب نے کہا کہ نہیں ابھی یہ پری میچور ہے، ٹھیک ہے، تو اے پری میچور جڑی نا بالکل اگلی ٹرم تے چلی جائے گی، آہستہ آہستہ آپ دیکھیے گا۔ یہ مجھے نہیں لگتا کہ استعفوں کی طرف جائیں گے، یہ صرف گفتگو ہے، ڈرامے بازی ہے، اور یہ باتیں جو ہیں یہ صرف نعروں کی تک رہیں گی، اس سے آگے ان کا عملی کوئی مجھے لگتا نہیں ہے کہ کوئی مظاہرہ ہوگا۔ بٹ یہ میرا خیال ہے، مجھے اس پہ مطلب جو کہ ماضی میں ایسا ہوتا رہا، تو اس لیے میں کہہ رہا ہوں اب دیکھتے ہیں، اے گھوڑے کا میدان اگلے 2-4 دنوں میں پتہ لگ جائے گا استعفے آندے نے کہ نہیں آندے۔ آ جائیں گے تو پھر کہہ دیں گے بھاجی انہوں نے دیتا ہے، نہیں آن گے تو پھر میری گل ہمیشہ لیے یاد رکھ لینا۔ فی الوقت اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ۔